जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। बहुत सी खबरें हैं, हर खबर की तान टूट रही है आइनी तरामीम के हवाले से, और हर खबर का एक दूल्हा अगर हो तो वो दूल्हा मौलाना फजलुर रहमान है। आजकल लोग बड़े गौर से देख रहे हैं मौलाना फजलुर रहमान क्या कर रहे हैं, कब कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, किस बात पर मुस्कुरा रहे हैं, किस बात पर ज़रा पशमुर्दा हो गए हैं। इमामत कराई तो उनके पीछे नमाज़ पढ़ने वाले कौन थे, उठ के किससे मिले, बैठ के किससे मिले, तो ये सारी सियासत मौलाना के गिर्द घूम रही है। कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। इलेक्शन जब हुए मौलाना सख्त नाराज़ थे, उन्होंने कहा कि आपने हमें खुडे लाइन लगा दिया, साइड पे कर दिया, JUI कहीं नज़र ही नहीं आ रही। JUI KPK की सबसे बड़ी पार्टी बनती नज़र आ रही थी, लेकिन खुदा का करना ऐसा हुआ कि अगर JUI सबसे बड़ी पार्टी होती KPK की, तब भी उसको वो इज़्ज़त नहीं मिलनी थी जो इज़्ज़त अब मिल रही है JUI को। और मौलाना फजलुर रहमान के सारे वारे न्यारे दुलारे सारे उनके इर्द गिर्द घूम रहे हैं। मौलाना बड़ी अक्लमंदी से काम ले रहे हैं। मौलाना हर किसी से मुलाकात कर रहे हैं। जमहूरी तरीका ये है, कभी वो मोहसिन नकवी के साथ बैठे खुशगपियाँ कर रहे होते हैं, वो अभी निकलते हैं तो तहरीक इंसाफ वाले आ जाते हैं, तहरीक इंसाफ वाले जाते हैं तो जनाब नून लीग वाले आ जाते हैं, और फिर मतलब कहीं ना कहीं और भी पैगाम रसानी हो रही होगी। तो मामला तकरीबन जो है ना खटाई में ही पड़े हुए। आइनी तरामीम के हवाले से कोई हतमी बात नहीं हो रही। अभी ताज़ा तरीन बात जो है वो ये है कि मौलाना असद कैसर के घर खाने पे चले गए। अच्छा, ये बड़ी अच्छी बात है। असद कैसर के घर खाने पे गए हैं और लोगों ने इससे क्या क्या मानी अख्स करना शुरू कर दिए कि भाई असद कैसर के साथ बात बन गई मौलाना की, लेकिन ये हकीकत नहीं है। मौलाना ने खुद इसकी तरदीद की कि असद कैसर ने इतनी दफ़ा मेरे घर खाना खाया, एक दफ़ा मैंने असद कैसर के घर खा लिया तो क्या क़यामत आ गई। तो उन्होंने मजाक में उड़ा दिया। मौलाना और लोगों से भी मिलेंगे और मिलना चाहिए। जो अंदर की बात है इधर उधर से पता, हतमी बात नहीं है। इधर उधर से जो अंदाज़े लगाए जा रहे हैं कि नवाज़ शरीफ ने मौलाना फजलुर रहमान को ये टास्क दिया है कि आपने कोशिश ये करनी है कि इन आइनी तरामीम में शामिल हो जाए PTI भी, PTI की इंडोर्समेंट भी शामिल हो। और जो डिले हुआ है आइनी तरामीम में, ये अफसार आलम साहब ने खबर दी है, वो मौलाना की और उनकी मर्ज़ी से, नवाज शरीफ की मर्ज़ी से डिले हुआ है। वो मुतमईन नहीं थे शायद कि एक ही पार्टी पर बात की जाए, सारी पार्टियां मिलकर कोई आइनी तरमीम करें तो फिर बात हो सकती है। तो इसलिए वो आइनी तरामीम का मुसव्वदा भी थोड़ा ताख़ीर से सामने आया, लेकिन जब आया तो फिर हमने देखा उसमें इख्तलाफात हैं, रखने हैं और बहुत सारे प्रॉब्लम हैं। ये एक सब्जेक्ट है। और इरफान सिद्दीकी साहब सीनियर सेनेटर हैं, उन्होंने कहा जी कि 10 दिन दे दें, 10 दिन में ये मामला ठीक हो जाएंगे। मुझे नहीं लगता 10 दिन में ये ठीक हो जाएंगे, लेकिन बहरहाल वो सीनियर आदमी हैं, उनके डायरेक्ट राब्ते हैं, तो वो ज़ाहिर है सही कह रहे होंगे। दूसरी जानिब इमरान खान साहब के साथ अभी कुछ सहाफ़ियों ने बात की। इमरान खान साहब ने मौलाना की शख्सियत के हवाले से कुछ ऐसी बातें की जो मुनासिब नहीं है। उन्होंने कहा मौलाना पे शक का इजहार किया है। उन्होंने कहा मौलाना आपके साथ आ रहे हैं, उन्होंने कहा हमें नहीं पता भाई, लेकिन अगर आ रहे हैं तो उन्हें जमहूरियत का साथ देना चाहिए। अब हर आदमी का यहाँ पे जमहूरियत का अपना मानी है, अपने मफहूम है। इमरान खान की जमहूरियत का मतलब ये है कि इस्टेब्लिशमेंट उन्हें दोबारा गोद में ले ले, तो वो दोबारा गोद में नहीं लिया तो वो लिहाजा जमहूरियत नहीं है। शहबाज शरीफ साहब की जमहूरियत का और मतलब है, मौलाना की जमहूरियत का और मतलब है। तो इमरान खान कुछ शक में ज़रूर है मौलाना के हवाले से। वैसे तो देखिए ये जो कुछ हो रहा है ना, मौलाना को इमरान खान के साथ नहीं जा सकते, नेचुरल अलाई नहीं है, क्योंकि सियासी तनकीद इख्तलाफ होता है। लेकिन जो कुछ मौलाना ने किए, मौलाना के साथ PTI ने किया है ना, आप उसका तसव्वुर भी नहीं कर सकते। और वो बहुत ख़तरनाक चीज़ है और उसमें मामलात बहुत ख़तरनाक होते जा रहे हैं। और उसमें अब हमें यूँ लग रहा है कि आइनी तरामीम का मामला कुछ अरसे के लिए खटाई में पड़ गया है, कुछ अरसे तक बात वाज़े नहीं होगी, और जब वाज़े होगी तो उस वक्त हम पे उक़दा खुलेगा कि असल में बात क्या है। मौलाना को बड़ी तौहीन का सामना करना पड़ा।
سیاسی رہنماؤں سے کی توہین ہوتی ہے، مذہبی رہنماؤں کی تقدیس کا خیال رکھا جاتا تھا، لیکن ڈیزل کا نعرہ لگوا کے پی ٹی آئی نے مولانا کے خلاف بڑے ووٹ اکٹھے کیے، اور جلسوں میں یہ تک وقت آ گیا کہ لوگ فرمائش کر کے عمران خان سے کہتے تھے کہ خان صاحب ذرا وہ ڈیزل والا نعرہ تو لگائیں، تو خان صاحب وہ ڈیزل والا نعرہ لگوا دیا کرتے تھے۔ تو یہ اس سب کے بعد اگر یہ پیچ اپ ہوتا ہے تو مولانا سے پیچ اپ کے وجہ سے سب سے زیادہ نقصان پی ٹی آئی کو خود ہوگا، کہ جس مولانا کو یہ ڈیزل کہہ کر چھیڑتے تھے اسی مولانا کو سر پر بٹھا کر رکھیں گے۔ ٹھیک ہے، تو دوسرا بات یہ ہے کہ اب ایک اور چیز جو آج کل کے ماحول میں پی ٹی آئی کے حق میں نہیں جا رہی، وہ علی امین گنڈا پور صاحب ایک تقریب میں تھے، افغان کونسلیٹ بھی اس میں تھے، اس میں پاکستان کا قومی ترانہ بجایا گیا، اور سارے ظاہر ہے قومی ترانے کا احترام کرنا ہوتا ہے، سب اس پہ کھڑے ہو گئے، تو افغان جو ممبرز تھے انہوں نے کھڑے ہونے سے انکار کر دیا۔ یہ ایک طرح سے قومی ترانے کی تصحیح ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ یہ ڈپلومیٹ ٹائپ کے لوگ جو ہوتے ہیں انہیں خیال رکھنا پڑتا ہے کسی دوسرے ملک کے اقدار کا، اور وہ اقدار کا اگر خیال رکھیں گے تو پھر ہی اس ملک میں پنپ سکتے ہیں۔ لیکن اچھا، کچھ لوگوں نے کہا تعویلیں دے رہے ہیں نا، علی امین گنڈا پور کو سب سے پہلے خود انہیں پوچھنا چاہیے تھا کہ آپ کیوں نہیں کھڑے ہوئے؟ یہ ہمارے ملک کا رواج ہے کہ ہم اپنے ترانے کی تعظیم میں کھڑے ہوتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ کچھ لوگوں نے کہا نہیں، چونکہ ترانے میں میوزک تھا نا اس وجہ سے وہ نہیں کھڑے ہوئے۔ تو پھر لوگوں نے بتایا یہی لوگ تھے جو چائنا میں جب ان کا ترانہ بجایا گیا اس میں ہی میوزک ہوتا ہے، تو یہ وہاں پہ کھڑے ہو گئے اس کی تعظیم میں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ یہ پاکستان کی عزت نہیں کرتے، پاکستان سے محبت نہیں کرتے، اور علی امین گنڈا پور بار بار کہتے ہیں کہ میں افغان حکومت سے بات کر لوں گا، میں افغان لوگوں سے بات کر لوں گا۔ تو بھائی تو کر کے دکھائیں نا آپ، پھر کیا جو ہو رہا ہے؟ یہ معاملات جتنے خراب ہو رہے ہیں اس کی ایک بنیادی وجہ جو افغان پالیسی پی ٹی آئی کی ہے، جس کے اوپر فیض حمید کا نام بھی آتا ہے، جس پہ عمران خان کا نام بھی آتا ہے، جنہوں نے طالبان کو اس ملک میں بسانے کا کام کیا، وہ لوگ جن کا کام ہی دہشت گردی ہے، وہ لوگ جن کا کام ہی بم دھماکوں میں پھٹ جانا ہے، ان لوگوں کو اس ملک میں بسایا، تو اس کے نتائج پھر یہی ہوں گے، اور یہی ہو رہے ہیں معاملات، دن بدن خراب ہوتے جا رہے ہیں افغانستان سے ہماری صورتحال، اور مولانا کے ساتھ یہ صلح کر رہے ہیں۔ مولانا میں آپ کو بتاؤں، مولانا میں کی اس طرز سیاست میں بہت خامیاں سہی، لیکن وہ بڑے پکے پاکستانی ہیں، وہ پاکستان کے خلاف بات نہیں سنتے، اور کسی کو سننی بھی کیوں چاہیے؟ میرا، آپ کا، اداروں کا، عدالتوں کا، سیاستدانوں کا، پارلیمان کا، سب کا وجود پاکستان کے وجود سے قائم ہے نا، اس کے سوا تو کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اگر یہ نہیں ہوگا تو پھر کچھ بھی نہیں ہوگا، اور یہ جو تضحیق والی بات ہے یہ سمجھنی ہوگی، اور اگر نہیں سمجھیں گے تو پھر حالات خراب ہوتے جائیں گے۔ تو بہت سارے ایشو اس سٹیج پر ڈیولپ ہو رہے ہیں جس کے اندر مختلف گتھیاں مزید کمپلیکیٹ پیدا کر رہی ہیں، کوئی ایک چیز سے معاملات حل نہیں ہو رہے، معاملات آگے سے کنفیوزنگ ہوتے جا رہے ہیں۔ ملکی صورتحال ادروائز بھی اچھی نہیں ہے، عمران خان جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ پیچ اپ اگر ہوا تو عمران خان کے ساتھ نہیں ہوگا، عمران خان کبھی بھی پیچ اپ نہیں کرنے دیں گے۔ پیچ اپ اگر ہوا تو یہ بیرسٹر گوہر وغیرہ کے ساتھ ہوگا، عمران خان کی پارٹی کے ساتھ ہوگا، اور یہ پیچ اپ ہونا بہت ضروری ہے۔ اگر یہ ہو گیا اس کا مطلب یہ ہے کہ ساری سیاسی جماعتیں مل کر ایک جگہ کھڑی ہوں گی، تو پھر تو آئینی ترامیم کرنے کا مزہ بھی ہوگا نا۔ پھر تاریخ میں کوئی کسی کو الزام نہیں دے سکے گا، کسی کے ماتھے کے اوپر کلنک کا ٹیکہ نہیں ہوگا، کوئی جو ہے شرمندہ نہیں ہوگا اپنی حرکت پہ۔ تو یہ موجودہ صورتحال بن رہی ہے، اس میں ابھی دیکھتے ہیں کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ تمام تر نگاہیں اس وقت مولانا کے اوپر ہیں کہ مولانا کیا کرتے ہیں، کیسے کرتے ہیں، اور کس طرح
چیزوں کو لے کر آگے چلتے ہیں۔ پیپلز پارٹی کے حوالے سے خوشخبری یہ ہے کہ پیپلز پارٹی اب زیادہ جو ہے بلاول بھٹو پر انحصار کر رہی ہے۔ نوجوان سیاستدان سامنے آ رہے ہیں۔ آصف زرداری کا یوں لگتا ہے دور گزر گیا اور اب پیپلز پارٹی میں بلاول بھٹو کا دور آ چکا ہے۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔